अस्सलाम वालेकुम, I'm Rafi Asif, you're watching The Foreign Desk. प्रेसिडेंट ट्रंप ने G7 समिट में नेतन्याहू पे तनकीद की और कहा कि लेबनान में जो इजराइल कर रहा है, जो हमले करता आ रहा है या कर रहा है, ये बिल्कुल गैर जिम्मेदाराना रवैया था इजराइल का. अगर हम पीस डील की बात करें ईरान और यूएस के दरमियान में, वो तकरीबन हो गई है, वर्चुअली साइन दोनों पार्टीज़ ने कर दिए हैं. अब फॉर्मल जो एक तरीका होता है, जिनेवा में 19 जून को दोनों पार्टीज़ होंगी, यूएस और ईरान दोनों उस पर साइन करेंगे. लेकिन अगर नेतन्याहू ने 19 जून से पहले लेबनान पे अटैक कर दिया तो यहाँ पे सवाल पैदा होता है कि फिर जो पीस डील है ईरान और यूएस की, इसका क्या स्टेटस रहेगा? क्या ये इंटैक्ट रहेगी या बिल्कुल टूट जाएगी? इसी पे बात करेंगे. हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है सीनियर जर्नलिस्ट सादिया अफजाल. प्रेसिडेंट ट्रंप इस टाइम G7 समिट में किसी की भी जो स्टेटमेंट्स हैं, यूरोप की होगी, फ्रांस की होगी, किसी को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे सिवाय ईरान डील के. इसकी क्या वजह है? देखिए, पहले तो G7 को समझने की ज़रूरत है. G7 क्या है? जैसे नाम से जाहिर है कि इट्स अ ग्रुप ऑफ 7 नेशंस, 7 कंट्रीज़. अब उन 7 कंट्रीज़ में कौन कौन से ममालिक आते हैं वो भी देख लें. यूनाइटेड स्टेट्स है, कनाडा है, ब्रिटेन है, जापान है, फ्रांस है, जर्मनी एंड इटली. दुनिया के पावरफुल तरीन ममालिक जो कि इन समिट्स में, ख़ासतौर से ये G7 समिट की बात करें, वहाँ इकट्ठे होते हैं और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स एक तरीके से शेप करते हैं. ठीक है, ग्लोबल सिक्योरिटी के लिए क्या होगा, ग्लोबल इकोनॉमी के लिए क्या होगा. अभी देख लें एजेंडा पे आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मौजू भी बहुत ज़्यादा नज़र आता है. यूक्रेन वॉर है जो अभी तक अनरिजॉल्व्ड है, उसका कुछ सर पैर समझ में नहीं आ रहा है. इमर्जेंस ऑफ चाइना जो है उसने बहुत ज़्यादा इन ममालिक को या इनकी पोजीशन को इफेक्ट किया है. और आपने जैसे कहा कि रिसेंट मिडिल ईस्ट क्राइसिस है, ईरान वाला मामला है. प्रेसिडेंट ट्रंप क्यों इस डील को ज़्यादा फोकियत दे रहे हैं और बाकी इशूज़ पे बात नहीं कर रहे हैं? बड़ा सिंपल सा है. प्रेसिडेंट ट्रंप ने अपनी सियासी करियर की सबसे बड़ी गलती जो है ना, वो इजराइल का साथ दे के ईरान पे हमला करके की है. और अब वो फंस चुके हैं और उनको समझ में नहीं आ रहा कि उससे निकलना कैसे है. उनको बड़ी मुश्किल से एक निकलने का रास्ता मिला है, जो कि उतना एक ऑनरेबल एग्जिट नहीं है जितना वो एक्सपेक्ट कर रहे थे, जिसके लिए वो कोशिश कर रहे थे. लेकिन वो दुनिया को यही दिखा रहे हैं कि जी मैं जीत के आ रहा हूँ. पूरी दुनिया जानती है कि आप नहीं जीते हैं, आप हारे हैं, आप शिकस्त का शिकार हुए हैं. अगर आपके ईरान पे हमला करने से किसी मुल्क को फ़ायदा हुआ है तो वो सिर्फ और सिर्फ ईरान खुद है. ना इजराइल को हुआ, ना ही अमेरिका को हुआ, और ना ही उन कुव्वतों को हुआ जो रीजनल स्टेबिलिटी को बालाए ताक रखते हुए सिर्फ और सिर्फ अपना ज़ाती मफाद देख रही थी. तो ये डील जो है ना प्रेसिडेंट ट्रंप के लिए एट दिस टाइम दिस मीन्स एवरीथिंग टू हिम. ठीक है, ये 19 जून को फ्राइडे को इस पे साइन होना और फिर आप देखिएगा किस तरीके से वो इस बात पे धमाले डालेंगे. धमाले डालने से मुराद के खुश होंगे. हर जगह वो यही बात करेंगे कि जी मैंने ये डील भी कर ली और मैंने ईरान को कह भी दिया कि आपने न्यूक्लियर वेपन जो है वो नहीं बनाना है, और ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पे जो जो कंसर्न्स थे वो भी हमारे पूरे हो गए हैं. स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ भी खुल गया है, यूएस नेवल ब्लॉकेड भी हट गया. भाई यूएस नेवल ब्लॉकेड आपने लगाया, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है वो आपने बंद करवाई. पहले तो खुली भी थी, पहले तो सब आराम से गुजर बसर कर रहे थे, सबकी जिंदगी आसान थी. लेकिन आपने कहा कि नहीं, हर चीज बल्कि ईरान के फेवर में उन्होंने खुद कर दिया. हाँ, मतलब perhaps the only president who wants to open Strait of Hormuz now by closing it, ठीक है, ब्लॉकेड करके, और आप कहते हैं कि जी वो खुल भी रही है. तो वो देखें, ये इस वक्त प्रेसिडेंट ट्रंप के लिए यूक्रेन वॉर मायने नहीं रखती. यूक्रेन वॉर तो उनके लिए उस वक्त से मायने नहीं रखती जब से वो दूसरे टर्म में अपने आए हैं. ठीक है, जीत के प्रेसिडेंट की कुर्सी पे बैठे हैं. उनको लगता है कि जी हमने बहुत ज़्यादा यूक्रेन का साथ दे लिया और अब हमारे अपने रिसोर्सेस पे जो इतना दबाव है ना, हम वो बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं. यूरोप को उन्होंने तनहा छोड़ दिया. उन्होंने कहा कि जी यूरोप ने हमसे जितना हम पे रिलाय किया और जितना हम उनके लिए भी कर सकते थे वो हमने कर दिया. अब आप आहिस्ता आहिस्ता देखें, ये जो G7 है, जिन 7 ममालिक की हम बात करें, असल इशू ये नहीं है कि ये इस समिट से क्या हल निकालते हैं. ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे क्या करते हैं, हालांकि उस पर भी देखें बड़े सवाल हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जितनी तेज़ी से डेवलपमेंट्स हो रही हैं, जितनी एडवांसमेंट उसमें आ चुकी है, आने वाले दिनों में ये ना हो कि हम बहुत पीछे रह जाएं. हु इज़ गोइंग टू रेगुलेट AI का जो दीगर ममालिक की इकॉनमीज़ पे असर है वो कैसे होगा. ये बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, नो डाउट अबाउट इट.
بٹ اس پہ پریزیڈنٹ توجہ کے لیے نہیں اس ہے. وقت نہیں ہے امپورٹنٹ کچھ. یوکرین پہ نہیں ہے. ان کے نزدیک اس وقت صرف اور صرف ایک ہی چیز میٹر کرتی ہے اور وہ ایران ہے. ایون چائنا کی ایمرجنس پہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, یو ایس جو کہ ہمیشہ چائنا کو کمپیٹ کرتا رہا ہے, اور ابھی بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اپنی خاص طور سے بیجنگ کے وزٹ کے بعد بھی اگر آپ دیکھیں تو جو چائنا کے حوالے سے بھی ان کا ایک موقف تھا, ٹون تھا, اسٹیٹمنٹس تھیں یا ہوا کرتی تھیں, وہ تمام کی تمام چینج کیے ہیں. انفیکٹ میں ہمیشہ اس پہ بات کرتی ہوں کہ جس کسی نے بھی جو یو ایس کا جو نیشنل سیکورٹی ڈاکیومنٹ ہے 2025 وہ پڑھا ہے, جو دسمبر میں ریلیز ہوا تھا, تو اس میں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ چائنا از نو لانگر کنسیڈرڈ اے تھریٹ بائی دی یو ایس ناؤ. چائنا کو ایک وہ رائول کے طور پہ نہیں دیکھ رہے, مطلب ایک ایسا دشمن جس پہ آپ نے حملہ کرنا ہے, اٹیک کرنا ہے. چائنا کو وہ رائول دیکھتے ہیں اکانومی کے معاملے میں, ٹیکنالوجی کے معاملے میں, کہ بس ہم نے کمپیٹ کرنا ہے. چائنا از اونلی اے کمپیٹیٹر فار اس. تو بہت سی جہتیں جو ہیں اس دشمنی کی وہ تبدیل ہوئی ہیں. رشیا کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے. پریزیڈنٹ پوٹن کہتے ہیں کہ جناب روسی صدر جو ہیں وہ میرے دوست ہیں, ولادیمیر پوٹن جو ہیں ان سے میری بڑی اچھی دوستی ہے. تو اس وجہ سے باقی تمام کے تمام ایشو سیکنڈری ہو چکے ہیں. اور ایران کا ایک ایسا معاملہ ہے جہاں پر پریزیڈنٹ ٹرمپ اب مکمل کوشش کریں گے کہ وہ دنیا کو اس چیز پہ کنونس کریں کہ آئی ہیو ایکچولی ون دس وار, آئی ایم دا وکٹر. تو اب وہ کیسے کنونس کر پاتے ہیں دنیا کو, یہی جس فورم پہ جائیں گے وہاں بات کریں گے, امپورٹنس بتائیں گے, سگنیفیکینس اس ایشو کی بتائیں گے, اس ڈیل کی بتائیں گے. نا ہی از جسٹ ٹرائنگ ٹو ہی از ٹرائنگ ٹو بی اے گڈ سیلس مین. ٹھیک ہے, آپ کے پاس ایک پروڈکٹ آ گئی ہے, وہ ڈیل کی صورت میں جو اب ان کے پاس آ گئی ہے یا آنے جا رہی ہے, نا ہی از گوئنگ ٹو مارکیٹ دیٹ, جگہ جگہ جا کے بیچیں گے, خوبیاں بتائیں گے. یہی کرتا ہے نا ایک اچھا سیلس مین, کیا کرتا ہے اپنی پروڈکٹ کو لوگوں میں بیچنے کے لیے, لوگ زیادہ خریدیں, آپ جا کے اس کی خوبیاں بتاتے ہیں, کوالٹیز ڈیفائن کرتا ہے. سو دیٹس واٹ ہی از گوئنگ ٹو ڈو. اور لوگ کتنا یقین کرتے ہیں کتنا نہیں کرتے, پولیٹیکلی ان کو اس کا فائدہ ہوتا ہے نقصان ہوتا ہے, یہ تو آپ کو نومبر میں پتہ چل جائے گا جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے نیتن یاہو پہ انہوں نے تنقید کیا, کرٹیسزم کیا کہ یہ جو لیبنان میں کر رہا ہے بہت غلط ہے, مطلب غیر ذمہ دارانہ انہوں نے اس کو بولا. تو آپ کو لگتا ہے کہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ اس قسم کی یہ باتیں کر رہے ہیں تو یہ ایران ڈیل کو افیکٹ کرے گی یہ سب چیزیں؟ دیکھیں, ایران ڈیل کو لیبنان پہ حملے نے افیکٹ تو کیا, یا یہاں تک پہنچنے میں اس چیز کا بڑا ایک عمل دخل تو رہا, کیونکہ اگر آپ دیکھیں تو اس پورے پروسیس کو سبوٹاج کرنے کی کوشش تو کی ہے, بخوبی کی ہے, اسرائیل نے کی ہے, اور ایک بار نہیں کئی دفعہ کی ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ وہ بڑا سخت ایک موقف اپنے سوشل میڈیا پہ لکھتے ہیں دیٹ اسرائیل ناؤ از ناٹ گوئنگ ٹو اٹیک لیبنان, اٹ از پروہیبٹڈ ٹو ڈو سو. اگلے ہی دن لیبنان پہ حملہ ہو جاتا ہے اسرائیل کی طرف سے. تو ایران اگر آپ پہ یہ واضح کر رہا ہے کہ ہمارا جو سیز فائر ہے وہ صرف اور صرف ایران کے اندر سیز فائر نہیں ہے, دیٹ انکلوڈس لیبنان ایز ویل, پورے ریجن میں پھر ہمیں پیس چاہیے. یہ شارٹ ٹرم سولوشنز, شارٹ ٹرم سیز فائرز یہ نہیں چاہیے, ٹیمپرری سیز فائرز نہیں چاہیے, ہمیں ایک لانگ ٹرم ریجنل پیس چاہیے. اور اس کے لیے پھر اسرائیل جیسے ملک کو ہر ملک میں اس خطے کے اٹیکس اپنے روکنا پڑیں گے. جیسے ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے اگر سب سے اہم, سب سے زیادہ سگنیفیکنٹ چیز ہی یہ ڈیل کا ہو جانا ہے, تو پھر کوئی بھی شخص, کوئی بھی ملک, کوئی بھی ادارہ, کوئی بھی آرگنائزیشنز اس ڈیل کو ہونے میں کوئی رخنے ڈالتی ہے, کوئی ہرڈلز, کوئی آبسٹیکلز ڈالتی ہے, تو وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو پسند نہیں آئیں گے. تو نیتن یاہو کا بھی دیکھیں, نیتن یاہو کو بھی یہاں تک آمادہ کرنے کے لیے آپ کو یاد ہوگا کہ اس پہ یو ایس انٹرنیشنل نیوز پیپرز نے اسٹوریز بھی کی تھیں کہ جس میں بتایا گیا تھا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے ان کو کافی پریشرائز کیا گیا, اور پھر ساتھ ہی اسرائیلی پرائم منسٹر کی وائف کو انہوں نے فون کیا, ان کو کافی دھمکیاں دیں, ان کو وارن کیا کہ اگر آپ یہ نہیں روکیں گے لیبنان پہ حملہ کرنا تو پھر وہاں پہ جو آپ کے ایسیٹس ہیں ان کو فریز کر دیں گے, آپ کا وہاں پہ بیٹے پڑھ رہے ہیں تو ان کو بھی ہم امریکہ سے نکال سکتے ہیں. تو اس قسم کی کافی خبریں جو ہیں وہ رپورٹ کی گئیں اس وقت. تو آئی تھنک پریزیڈنٹ ٹرمپ نے مختلف ٹیکٹکس استعمال کرتے ہوئے ان کو کنونس کیا اس چیز کے لیے, اور یہ کہہ دینا کہ ہاں جی وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی بات بالکل ویسے ہی مان لیں گے جیسے وہ کہہ رہے ہیں, تھوڑا مشکل ہے. اگر اس پورے معاملے میں ہم ہمیشہ سے بات کرتے آئے ہیں, ڈے ون سے جب سے یہ کانفلکٹ شروع ہوا ہے, اور اگر آپ ہسٹری بھی اسرائیل کی اٹھا کے دیکھیں تو وہ پوری کوشش کرے گا کہ آگے جا کے چلیں یہ ڈیل سائن ہو گئی, ٹھیک ہے,
अमन हो गया, सीज फायर हो गया, बट कुछ ना कुछ ऐसे हथकंडे वो इस्तेमाल करता रहेगा कि जिससे एक जो दायमी अमन है इस खत्ते के अंदर वो ना आ सके. सो इस वजह से प्रेसिडेंट ट्रम्प का ये कहना फॉर द टाइम बीइंग यस असर रखता है. इजरायली प्राइम मिनिस्टर को वार्न करना या उसके हर इकदाम की मुखालफत करना, हर वो इकदाम जो इस डील को डिरेल कर सके, वो मायने रखता है. लेकिन इसकी कोई ये गारंटी नहीं है कि आने वाले दिनों में भी इजराइल प्रेसिडेंट ट्रम्प की बात ऐसे ही मान रहा होगा जैसे कि आपको अभी भी जून 19 को डील साइन हो रही है फॉर्मली. एक दिन है बीच में, अगर ये इस दिन अटैक हो जाता है लेबनान पे, नेतन्याहू कर देता है, तो फिर इस डील का क्या स्टेटस होगा? बिल्कुल, फिर उस मामले को आप डिरेल होता हुआ देख सकते हैं, लेकिन आई डाउट इट. मेरा नहीं ख्याल इजराइल एक ऐसे टाइम पे ये रिस्क लेना चाहेगा, ये चांस लेना चाहेगा, बिकॉज गो के वो इसका फरीक नहीं है. बट प्रेसिडेंट ट्रम्प इज़ वेरी क्लियर अबाउट व्हाट ही वांट्स एट द मोमेंट. तो आई थिंक बाद में होते रहेंगे इस पे, मुझे कोई शक नहीं है. मुझे नहीं लगता कि ऐसी वो कोशिश करेगा, और अगर करता है तो फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेस इजराइल जैसे मुल्क के लिए कभी नहीं हो सकते. कुछ भी नहीं होगा. नहीं. फिर इसका मतलब मीडिएशन पाकिस्तान को दोबारा से शुरू करनी पड़ेगी या करेगा? नहीं, आई थिंक ये हो जाएगा. आई थिंक ये जिस नहज तक, जिस स्टेज तक ये मामला आ चुका है, ये साइनिंग हो जाएगी. बट बाद में क्या गारंटीज़ हैं, ये फिर यूएस और ईरान के जब आपस में ऑफिशियल्स वगैरह बैठेंगे, जो टेक्निकल लेवल डायलॉग होगा, उसमें तमाम चीज़ें आपस में डिस्कस होंगी कि दोनों अतराफ से एक दूसरे को क्या चाहिए. एंड सेकेंडली, ईरान भी यकीनी तौर पे इजराइल के हवाले से तमाम बातें जो भी यूएस ऑफिशियल्स उस मुज़ाकरात में शामिल होंगे उनको बताएगा कि जी यहाँ पे ये मसला है, वी आर नॉट अ थ्रेट टू यू, विच ईरान इजंट. आप देखें वो जो कैंट, उनके सिक्योरिटी एडवाइज़र, जिन्होंने रेजिग्नेशन अपना सामने रखा एज अ प्रोटेस्ट किस चीज़ पे था? ईरान पे हमला करने पे था. और उन्होंने बाकायदा ये रिपोर्ट में लिखा कि जी ईरान वाज नेवर एन इमिनेंट थ्रेट फॉर द यूएस, लेकिन वी चोज टू गो विद इजराइल. तो जब आप ऐसा करेंगे तो फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं. तो ये सारी चीज़ें आई थिंक आगे तफसील के साथ जो टेक्निकल लेवल के बातचीत होगी, मुज़ाकरात होंगी, उसमें सामने आएंगे. ठीक है, थैंक यू फॉर बीइंग हियर. आज के लिए इतना ही. सी यू इन द नेक्स्ट एपिसोड. अल्लाह हाफिज़. You are watching Apna Watan.